क़यामत के दिन जब नामे अमाल खोले जाएंगे ना और हर इंसान अपने अमाल को पढ़ रहा होगा, तो अल्लाह ने कहा कि तूबा लिमन वजदा फी सहीफतिही इस्तिग़फ़ारन कसीरा, उस बंदे के लिए खुशखबरी है, उस बंदे के लिए जन्नत की एक वादी है, उस वादी का नाम तूबा है और बड़ी अमेजिंग है। किसके लिए? जिसने क़यामत के दिन अपने नामे अमाल को खोला और उसमें कसरत से इस्तिग़फ़ार को पढ़ा हुआ देखा। अल्लाह ताला हम लोगों को भी ऐसे लोगों में से बना दे जो कि कसरत से अपने गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार करते हैं और पछताते हैं और शर्मिंदगी करते हो। अल्लाह ताला हमें ढीठ ना बनाए, अल्लाह ताला हमें बागी ना बनाए, क्योंकि अल्लाह ताला को बागी होना और तकब्बुर करना पसंद नहीं है। अल्लाह ताला को आजिज़ी पसंद है। जो शख्स आजिज़ होता है ना हमेशा ज़िंदगी में कामयाब होता है। जो शख्स तकब्बुर के साथ ऐसे खड़ा होता है कि नहीं मैं तो चौधरी हाँ, नहीं मैं तो जट हाँ, मैं ये मैं क्यों इस्तिग़फ़ार करूँ जी, मैं अल्लाह ताला बड़ा, अल्लाह ताला को शख्स कभी नहीं पसंद। जो शख्स झुकता नहीं है ना वो खड़ा रहता है, वो रुका रहता है। इमेजिन एक दरवाज़ा है जिससे से झुक के गुजरना है और वो शख्स अपनी तकब्बुर और आखिर की वजह से खड़ा रहता है और पीछे से लोग आते हैं वो झुक के गुजर जाते हैं, वो तो निकल गया आगे, लेकिन ये शख्स अपनी आखिर की वजह से खड़ा रहा और वो आगे गुजर नहीं सका, वो एक्सेल नहीं कर सका अपनी लाइफ में, वो एक्सीड नहीं कर सका। इमेजिन एक बस चल रही है जिसमें सवारियां नहीं है, तो एक शख्स है यार चलो लटक जाता हूँ मैं इसमें, खैर आगे कुछ जगह में तो बैठ जाएंगे, वो लटक जाता है और वो क्या करता है कि कुछ सवारियां उतरी तो पीछे वाली सीट पे जाके खड़ा या अंदर आके खड़ा हो जाता है, और फिर कुछ सवारियां पीछे से उतरी तो पीछे आके बैठ जाता है, और फिर कुछ सवारियां आगे से उतरी तो वो आगे जाके बैठ जाता है और अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है। लेकिन जो शख्स कहेगा नहीं मुझे तो फ्रंट सीट चाहिए, मुझे तो बस में वो लोकेशन चाहिए, वो सारी जिंदगी खड़ा रहेगा लेकिन अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। तो झुकने में बहुत खैर है, झुकने में बहुत भलाई है, तो झुकने अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। ठीक है, इसी तरह से अल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स ये दिल से पढ़ ले, मैं दिल से अपना अल्फाज है मेरे, जो शख्स ये पढ़ ले अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैक, ठीक है, जो शख्स ये पढ़ ले अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह माफ कर देंगे, हत्ता कि वो मैदान जिहाद से पीठ फेर के भी भागा हो अल्लाह ताला उसको भी माफ कर देंगे। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला की रहमत और मग़फ़िरत है। शैतान ज़लील ख़्वार हो जाता है कि मैं तो सारी जिंदगी इस बंदे को गुनाह करवाता रहा, लेकिन इसने एक दफा इस्तिग़फ़ार करके अपने सारे गुनाह माफ करवा लिए। एक सलफ थे, बड़ी अमेजिंग उन्होंने वाक़या बताया, और वाक़या तो नहीं नसीहत की। वो अपने बिस्तर मर्ग पे थे और वो कहते हैं कि वो अल्लाह ताला उनको उम्मीद थी कि वो इस मौत में अल्लाह ताला के पास चले जाएंगे मुलाकात करने के लिए। तो लोग आए और इकट्ठे होकर कहा कि इमाम साहब आप हमें नसीहत करें। तो वो कहते हैं कि अंज़रतुकुम सौफ, आई वार्न यू अगेंस्ट सेइंग आई विल। तो क्या समझ नहीं आई? तुमने समझाया कि आई वांट यू अगेंस्ट सेइंग आई विल रिपेंट वन डे, आई विल बी अ बेटर मुस्लिम वन डे, आई विल स्टार्ट प्रेइंग वन डे, आई विल चेंज माई लाइफ, आई विल कम क्लोजर टू अल्लाह। डोंट एवर से दैट, डू इट राइट नाउ, डू इट राइट नाउ। दिस इज व्हाट ही सेड एंड इट इज अमेजिंग। तो मेरी अपने लिए भी और आप सबके लिए भी नसीहत ये है, अंज़रतुकुम सौफ, आई वार्न यू एंड माई सेल्फ अगेंस्ट सेइंग आई विल। मैं इंशाल्लाह तौबा कर लूंगा जी, देखना जी अल्लाह ने जब हिदायत लिखी हुई अल्लाह मिल जाएगी जी, आपको भी मिल गई हमें भी मिल जाएगी। बहुत से लोग जिनको हिदायत नहीं मिलती, बहुत से लोग हैं जिनको अल्लाह ताला जिनका वेट करते तुम मेरी तरफ 1 कदम बढ़ाओ मैं तुम्हारी तरफ 10 कदम बढ़ाऊंगा, तुम चल के इनिशिएशन जो है वो इंसान ने खुद करनी है। ये नहीं कि अल्लाह ताला हिदायत देंगे, तो हिदायत डेफिनेटली अल्लाह ताला से एक तोहफा है लेकिन कोशिश करने से मिलती है। वो लदीना जाहदू फीना लनहदियनहुम सुबुलना, जो अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करता है, मींस कोशिश करता है अल्लाह ताला की तरफ आने की, फिर अल्लाह उसको रास्ता दिखाते हैं। इन्ना सअयकुम लशत्ता, तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ है। कुछ लोग कोशिश करें दुनिया के लिए, कुछ लोग कोशिश करें आखिरत की जिंदगी के लिए। तो जो आखिरत की जिंदगी के लिए कर रहा है फनयस्सिरहु लिल-युस्रा, अल्लाह ताला कहता है हम उसके लिए आसान कर देंगे जिंदगी। लेकिन जो शख्स कोशिश नहीं करा उसकी जिंदगी को वो और मुसीबतों में फंसा जाएगा। ठीक है, सो द पॉइंट इज इस्तिग़फ़ार को अपनी जिंदगी में बना लें। ठीक है, इसी तरह से एक और दूसरा जिक्र मैं आपसे प्रॉमिस किया था, एक तो इस्तिग़फ़ार हो गया, दूसरा जिक्र जो कि अमेजिंग है जिसको अपने थाम के रखना है वो ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कसरत से दरूद पढ़ना, कसरत से दरूद पढ़ना, ये बहुत अमेजिंग जिक्र है। एक सहाबी आए, उन्होंने कहा कि वो आके दुआ मांगना शुरू हो गया और बहुत ना अल्लाह की तारीफ की ना दरूद भेजा दुआ। तो उन्होंने कहा कद अजलत, अल्लाह की मैंने कहा तुमने बहुत जल्दी की है। तो उन्होंने कहा इसमें मैं क्या करूँ? उन्होंने कहा कि अल्लाह की तारीफ करो, मेरे पे दरूद भेजो। ठीक है, और बाकी में आता है कि एक सहाबी ने कहा कि या रसूलुल्लाह अल्लाह ने कहा मुझ पे दरूद भेजो, कुछ पोषण अपनी दुआ का। तो उन्होंने कहा रसूलुल्लाह मैं अपनी दुआ का 1/3 आप पे दरूद भेजूंगा। अल्लाह ने कहा इंशाअल्लाह तुम्हारी मर्जी है, फंजिदता फहुव खैरुल लक, अगर तुम ज्यादा करोगे तो तुम्हारे लिए मजीद बेहतर है। तो मैंने रसूलुल्लाह ओके मैं अपनी दुआ का आधा हिस्सा आप पे दरूद भेजूंगा और आधा हिस्सा अपनी दुआ मांगूंगा। आपने कहा इंशाअल्लाह तुम्हारी मर्जी है, फंजिदता फहुव खैरुल लक, अगर तुम ज्यादा करोगे मेरे मुझ पे दरूद पढ़ना तुम्हारे लिए बेहतर है। उससे कहा रसूलुल्लाह ओके मतलब 2/3 मैं अपनी दुआ का आप पे दरूद पढ़ूंगा और 1/3 मैं अपनी दुआ करूंगा। तो मैं तुम्हारी मर्जी है, लेकिन तुम अगर ज्यादा करोगे तुम्हारे लिए बेहतर है। और फिर उसने कहा कि या रसूलल्लाह मैं सारी दुआ आप पे दरूद पढ़ता रहूंगा। अल्लाह अकबर। लेकिन ने क्या कहा, अगर तुम ऐसा करोगे इदन तुकफ़ा हम्मुक व युग़फ़र लका ज़ंबुक
اگر تم ایسے کرو گے اللہ تعالیٰ تمہارے تمام ہم اور غم مٹا دیں گے اور تمہارے گناہوں کو بھی بخش دیں گے, تمہاری فریادیں پوری کر دیں گے, تمہیں جو چاہیے وہ تمہیں پورا تمہیں دے دیں گے. اللہ اکبر, کتنی امیزنگ اللہ تعالیٰ کے نبی پہ درود بھیجنا ہے. جو شخص اللہ تعالیٰ کے نبی پہ ایک دفعہ درود بھیجتا ہے اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, 10 درجات بلند ہوتے ہیں, اور 10 نیکیاں ملتی ہیں اسے. 10 نیکیاں ملتی ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, اور 10 درجات بلند ہوتے ہیں. اور جنت کا ایک درجہ دوسرے درجے سے کتنا فاصلہ ہے, جیسے اس دنیا سے ستارے نظر آتے ہیں. حدیث کے مطابق دنیا سے ستارے نظر آتے ہیں, اتنا ہی ڈسٹینس ہے ایک درجے کا اگلے اوپر والے درجے کا. تو 10 درجات بلند ہوتے ہیں. اور اسپیشلی آج جو فرائیڈے کا دن تھا, تو فرائیڈے دن تو کثرت سے اللہ کے نبی کو درود بھیجنا چاہیے, کیونکہ حدیث میں آتا ہے, ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ میں روح ڈالتے ہیں اور درود پڑھنے والے کا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. اللہ اکبر, اللہ کے نبی تک درود پڑھنے والے کا درود پہنچایا جاتا ہے. سبحان اللہ, کتنی امیزنگ بات ہے کہ اللہ کے نبی تک ہمارا اور آپ کا درود پہنچایا جائے. اس سے امیزنگ بات کیا ہو سکتی ہے. اور ایک اور میں آپ کو ایک سٹوری شیئر کرتا ہوں, اور یہ لاسٹ انشاءاللہ بات ہے ہمارے اس لیکچر کی. شیخ صالح المغیثمی ہیں, سعودی عرب کے, بہت فیمس شیخ ہیں, بہت فیمس داعی ہیں, اور بہت زبردست واعظ و نصیحت کرتے ہیں. بہت ان کا نرم دل ہے, رو پڑتے ہیں بہت زیادہ. تو وہ خود واقعہ بتا رہے تھے کہ میری ہارٹ کا بائی پاس ہونا تھا, اور مجھے بڑی ٹینشن تھی, اور بڑی خیر میں نے ڈفرینٹ چیک اپس کرا کے ہاسپٹل لے جایا گیا, اور میں نے انشاءاللہ اللہ پہ توکل کیا کہ ٹھیک ہو جائے گا. تو جب انہیں ہارٹ سرجری کا بائی پاس کر دیا تو اسٹیچز لگا دیے, اور پھر جب ڈاکٹرز آئے تو الحمدللہ اٹ واز آل گڈ. لیکن کچھ دن بعد آہستہ آہستہ ایک ڈاکٹر آئے, دوسرے آئے, تیسرے آئے, چوتھے آئے, پانچویں, اور کافی سارے ڈاکٹر جو ٹاپ کے تھے وہ میرے اوپر کھڑے ہو گئے, اور مجھے مجھے آبزرو کر رہے تھے, دیکھ رہے تھے. تو مجھے ان کے چہرے پہ پریشانی کے اثرات نظر آئے, اور میں نے دیکھا کہ یہ تو کچھ حالات خراب ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا معاملات. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے اس کو دوبارہ کھولنا پڑے گا, اور دوبارہ ہمیں سرجری کرنی پڑے گی, بیکاز دیر سم پرابلم, میں بھی کوئی خون واپس گردش نہیں کر رہا جس سے کرنا چاہیے تھا, وہ ساری بات. تو کہتے ہیں کہ پہلے تو میں پریشان تھا, لیکن اب تو میری پریشانی مزید بڑھ گئی کہ اس اسٹیچز کو دوبارہ کھول کے اور دوبارہ سے ری سرجری کرنی پڑے گی. کہتے ہیں کہ میں بہت پریشان ہو گیا, اور کہ اس کو دوبارہ کھولنا پڑے گا. اور وہ بھی بہت پریشان تھا, اور ان کی پریشانی نے مجھے بہت پریشان کر دیا. تو کہتے ہیں کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ وی آر گوئنگ اباؤٹ اٹ, ہم کرنے لگے ہیں یہ. تو کہتے ہیں وہ گئے اپنے انسٹرومنٹس لینے کے لیے اور سب کچھ ماسک وغیرہ پہننے کے لیے. تو کہتے ہیں میرے ساتھ میں ایک نرس کھڑی ہوئی تھی جو کہ لیبنن کی تھی. تو وہ اس نے مجھے نصیحت کی اور کہا کہ یا صالح صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے صالح رسول اللہ پہ درود پڑھو, ان پہ درود بھیجو. اور کہتے ہیں کہ مجھے اس بات نے ہٹ کی, اور میں نے اللہ کے نبی پہ درود پڑھنا شروع کر دیا, اور مجھے یہ احادیث یاد آ گئی. تو کہتے ہیں میں نے دل سے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید پڑھنا شروع کر دیا. کہتے ہیں میں پڑھتا رہا حتیٰ کہ ڈاکٹرز دوبارہ آئے سرجری کرنے کے لیے, ری آپریٹ کرنے کے لیے. تو رپورٹس جو فائنل رپورٹس ہوتی ہیں وہ دیکھیں تو وہ حیران اور پریشان ہو گئے, اور وہ دوبارہ سے ریکنسیڈر کرنے لگے. اور جب انہوں نے دیکھا تو کہتے ہیں کہ واللہ میری ہارٹ کی کنڈیشن بالکل ڈفرینٹ ہو گئی تھی, اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہمیں دوبارہ سرجری کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور وی آر گوئنگ اباؤٹ دس, اور سب کچھ ٹھیک ہو گیا. اور کہتے ہیں کہ مجھے اس دن یقین آیا کہ اللہ کے نبی پہ درود بھیجنا کتنا ہی ضروری اور کتنا ہی بینیفیشیل ہے. ان اذا تکفى همك ويغفر لك ذنبك, تمہارے ہم اور غم, تمہاری پریشانیاں سب دور ہو جائیں گے, اور تمہارے گناہ سب معاف ہو جائیں گے. اللہ اکبر. تو ہمیں جب بھی پریشان ہونا اللہ کے نبی پہ صلی اللہ علیہ وسلم درود کثرت سے پڑھا کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس پہ رحمتیں برساتے ہیں, اس شخص پہ جو کہ اللہ کے نبی درود بھیجتا ہے, اور اسے راضی ہو جاتے ہیں, اس کی مشکلیں دور کر دیتے ہیں, اس کو رزق دیتے ہیں, اور اسے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. ہمیں اور کیا چاہیے؟ ہمیں رزق کے لیے دعا کرتے ہیں, ہم پریشانیوں کے دور ہونے کے لیے دعا کرتے ہیں, ہم اپنے حالات کو بہتر کے لیے دعا کرتے ہیں. جو شخص اللہ کے نبی کثرت سے درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجنے والا بنائے, کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی کے ساتھ وہ لوگ ہوں گے جو ان پہ کثرت سے درود پڑھتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں اپنے آپ سے سوال کریں, کیا میں چاہتا ہوں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قیامت کے دن محشر کے میدان میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں؟ اگر تو ہم چاہتے ہیں اور واقعی ہم سیریس ہیں تو پھر کثرت سے اللہ کے نبی درود پڑھیں. اور میں ذکر سے آخری بات کر دوں, وہ یہ ہے کہ ذکر صرف زبان سے نہ ہو بلکہ دل سے بھی ہو, دل کا تعلق زبان کے ساتھ ہو. ایسا نہ ہو کہ ہم ذکر تو کر رہے ہیں لیکن ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا ہم کیا پڑھ رہے ہیں. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا, بدل کہتے ہیں کہ اس کو فالو مت کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہے. تو دل بھی ذکر سے غافل ہوتے ہیں, تو ایسے لوگوں سے مت بنیں جن کا صرف دل ذکر سے جو ہے غافل اور زبان ذکر کر رہی ہے. ادر بی فرام دوز پیپل جو کہ زبان سے تو ذکر کر رہے ہیں اور ساتھ ان کا دل بھی اس ذکر میں انوالوڈ ہے, وہ اس کی انٹینسٹی کو فیل کر رہا ہے, وہ اس کے مزے کو, اس کی لذت کو فیل کر رہا ہے.
کیونکہ ایک آتا ہے الَّذُّ اللیل فی لیلہم اہل اللیل فی لیلہم الَّذُّ من اہل اللہو فی لہوہم. رات کو اٹھ کے عبادت کرنے والے کا جو نشہ اور جو مزہ ہے